अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ की स्पेशल इलेक्शन ट्रांसमिशन 2024 आपके एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। इस ट्रांसमिशन में मुसलसल आपको हम अपडेट कर रहे हैं, खबरों के साथ, तजज़ियों के साथ, जानदार तजज़िए आप सुन रहे हैं और वो तमाम सवालात जो आपके जहनों में आते हैं कोशिश है कि यहाँ पर पूछे जाएँ ताकि आपको उनके सैर हासिल जवाब मिल सकें। अब घंटों का सफ़र बाकी है। पाकिस्तान के 12 करोड़ से ज़ायद वोटर्स के पास हक़ राय दही के लिए एक मौका होगा। वो तमाम लोग जो चाहते हैं कि मुल्क में तब्दीली आए, वो तमाम लोग जो ये चाहते हैं कि उनका वोट तब्दीली लाने के लिए इस्तेमाल हो, उन्हें तो वोट डालना ही चाहिए। लेकिन जो लोग ये समझते हैं, और बहुत से लोग हैं वो ये समझते हैं कि जी वोट डालने का फ़ायदा क्या, घर पे बैठे रहो, हुकूमतें खुद बन जाती हैं। तो याद रखिए, कभी भी मैदान छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको वोट ज़रूर कास्ट करना चाहिए मुल्क के मुस्तक़बिल के लिए। और अगर आपको शुबा भी है कि आपके वोट के साथ कुछ हेरा फेरी हो सकती है तो भी जनाब एक शेर मैं आपकी खिदमत में रखता हूँ कि शिकवाए ज़ुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। बहुत सी कोशिशें हो रही हैं, लोगों को डराया जाए, धमकाया जाए। मुल्क दुश्मन अनासर सरगर्म हैं, आज भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तानी कौम पुरअज़्म है कि कल वो इंतखाबात में हिस्सा लेगी। भरपूर इंतखाबात होंगे, लेकिन जो इससे जुड़े सवालात हैं उसके लिए भरपूर पैनल भी हमारे साथ मौजूद है। जनाब प्रोफेसर रसूल बख्श रईस साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रशीद साफ़ी साहब हैं, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी साहब हैं, सलमान गनी साहब हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब खालिद मसूद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान साहब, सबसे पहले तो जो आज मज़मूम एक कोशिश हुई है कि लोगों को डराया जाए, इलेक्शन प्रोसेस में किसी किस्म का खलल डाला जाए, तो पाकिस्तानी कौम तो ऐसी नहीं है कि दहशतगर्दी के आगे घुटने टेक देगी। देखिए मसूद, ये ख़तरात, ख़दशात, दहशतगर्दी के रुझानात, बेचैनी, मायूसी, बेयकीनी इसीलिए थी कि पाकिस्तान के अंदर जारी जो जमहूरी अमल का तसलसल है वो कायम ना रह पाए। देखिए, दहशतगर्दी की दो इकसाम हैं। एक दहशतगर्दी जो मुसलसल हो रही है, एक दहशतगर्दी नई आई इस इंतखाबात के ऐलान के बाद। इसमें इंतखाबी उम्मीदवारों को, उनके जलसों को, पार्टीज़ के ऑफिसेज़ को टारगेट किया गया। लेकिन ये क्रेडिट पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस का और पाकिस्तान के रियासती इदारों का है। रियासती इदारों ने भी यकसुई दिखाई कि इलेक्शन होंगे। इस हवाले से 4 रोज़ पहले कोर कमांडर्स मीटिंग का एलामिया बड़ा इंपॉर्टेंट है जी। इसका मतलब उनके पास रिपोर्ट्स मौजूद थी कि कुछ अनासर जो हैं जो पाकिस्तान के सियासी अमल पर रखना डालने के लिए तशद्दुद में मुलव्वस हैं। और जैसे आज का वाक़या हुआ कि JUI के ऑफिस को टारगेट किया गया। दहशतगर्दी का दूसरा अमल वही था कि जी इंतखाबी अमल पर असरअंदाज हुआ जाए। और इंतखाबी अमल पर असरअंदाज कौन होना चाहता था? ये एक मायूस कुन ज़हनियत है, ये एक माइंड सेट है जो ये समझ रहा है। देखें, पाकिस्तान की रियासत ने, पाकिस्तान की हुकूमतों ने मुआशी हवाले से कुछ इक़दाम किए हैं, ठीक है। उसका तसलसल तब कायम रहेगा कि जब पाकिस्तान के अंदर एक इलेक्टेड हुकूमत हो, एक मजबूत हुकूमत हो, उस तसलसल को आगे बढ़ाया जाए। इसलिए एक हमारा बड़ा चैलेंज इस वक्त मुआशी सूरत हाल है। और मुआशी सूरत हाल की बहाली और मईशत की तरक्की का इंसार एक यकसुई के साथ है, संजीदगी के साथ है, इस्तेकाम के साथ है। वो इंतखाबात के नतीजे में आएगा। आपने अपने इब्तदाइये में जब वोट की अहमियत की बात की तो इब्राहिम लिंकन ने कहा था कि ये जो वोट है, जो लोग वोट का इस्तेमाल नहीं करते उन्हें रियासत और हुकूमत के मामले में तनकीद की इजाज़त बिल्कुल इजाज़त नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे खालिद मसूद साहब। कितना इम्पोर्टेंट है, अब घंटों का फासला रह गया कि पाकिस्तान के मुस्तक़बिल का फ़ैसला होना है। तो जो लोग मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने की कोशिश ही ना करें और ये सोच के बैठे कि उनके वोट डालने का कोई फ़ायदा भी नहीं होगा, फिर उनको हक़ नहीं है कि वो आगे कोई बात भी करें। ये बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं। होता ये है कि इस पूरे सिस्टम में और पूरे निज़ाम जो है, इसमें जो बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा तनकीद करते हैं वो लोग होते हैं जो सारा दिन बैठ के TV पे तबसरे सुनते हैं जी। और उस पर कमेंट्स देते रहते हैं और उस पर शाम को कहते हैं कि देखें ये क्या हो गया। भाई वो घर से तो निकलते नहीं, घर से निकलना चाहिए। और अगर किसी को ये शक है कि उसका वोट जो है वो गिनती में नहीं आएगा, तो उसका जो वाहिद हल है वो सिर्फ एक है कि जो बैलेट बॉक्स है उसको आखिरी सिरे तक भर दिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि तभी अवामी उमंगों के मुताबिक जो है वो रिजल्ट आ सकता है। बिल्कुल डॉक्टर, लेकिन इसके साथ एक छोटी सी मैं ये करूँगा कि जब हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं ना, तो मुझे एक शदीद मलाल है। वो ये है कि मेरा वोट मुल्तान में है और मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। मलाल मुझे भी है, मेरा वोट कराची में। लेकिन मैं इस ट्रांसमिशन के हवाले से एक बात करना चाहता हूँ कि वो लोग जो हमारी तरह
आज एक मतलब हमारा इलेक्शन ड्यूटी है, मैं ये समझता हूँ, गैर सरकारी इलेक्शन ये भी खिदमत है, ये भी खिदमत है, इलेक्शन प्रोसेस का हिस्सा है। ऐसे तमाम लोगों के बारे में मैं ये समझता हूँ कि जो उनका मीडिया हाउस है वो एक अगर पेशगी लिस्ट दे तो इलेक्शन कमीशन को हमें भी बैलेट जो है ना पोस्टल बैलेट की इजाज़त देनी चाहिए। न सिर्फ ये कि मीडिया पर्सन बल्कि बहुत से लोग मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ जगहों पर होते हैं। बहरहाल अच्छी तजवीज़ है, यकीनन पहुंची होगी अरबाब इख्तियार तक, लेकिन अब तो फैसले हो चुके हैं, अब कुछ नहीं हो सकता। देखें हम लोग बैठ के अगर तहरीक पैदा कर रहे हैं और हमारी तहरीक के नतीजे में लोग ज़्यादा वहाँ पर जाएंगे तो मेरा ख्याल हम कौमी जिम्मेदारी अदा बेशक। और डॉक्टर साहब ये तारीख में हुआ भी है, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एग्जाइल से वापस आई और उन्होंने पहला इलेक्शन लड़ा, ज़िया की प्लेन क्रैश को अभी कुछ ही महीने हुए थे और पूरी कोशिश थी कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ना बन सके, लेकिन मोहतरमा इलेक्शन जीती और उनकी हुकूमत बनी थी। जी लोग निकले थे। आप 1988 की बात कर रहे हैं जी, और बिल्कुल ये लाजिम है और हमारा फ़र्ज़ बनता है कि जो कल यानी जब वोट का वक्त आता है तो जाके वोट डालें, क्योंकि अगर टर्न आउट हाई होगा तो फिर उस टर्न आउट को आप मैनिपुलेट नहीं कर सकते। अगर टर्न आउट थोड़ा हो तो उसके रिज़ल्ट को आगे पीछे किया जा सकता है। जो अभी आपने बात की थी कि बैलेट बॉक्स को भर दें, और वो यही है कि लोग जाएं अपनी मर्ज़ी का वोट दें और उसका इम्पैक्ट होगा। बिल्कुल 1988 में भी कोशिश यही हुई थी कि किसी तरीके से इनको पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ना बने, इधर उधर कर दिया जाए, लेकिन चूंकि लोगों ने वोट दिए, वोट गए, वोट डाला, तो उसकी वजह से वो हुकूमत 1988 में बेनज़ीर भुट्टो की बन गई थी। और आज भी तमाम मुश्किलात के बावजूद, तमाम मसाइल के बावजूद मेरा ख़्याल ये है कि कल कोशिश यही होनी चाहिए कि मुमकिन है तो जाके वोट डालें और अपनी कमिटमेंट शो करें। देखिए, निज़ाम में अगर कोई ख़राबियाँ हैं तो उस निज़ाम को रोक कर या निज़ाम को रिजेक्ट करके आप उसको बेहतर निज़ाम का हिस्सा बनकर उस निज़ाम के अंदर जाएं और अंदर से उसकी इस्लाह करें। कम से कम अगर आप समझते हैं कि इस वक्त उसमें कमियां हैं तो हो सकता है अगली जनरेशन में आके ये निज़ाम पहले से बेहतर हो। और अगर आप यूरोप में डेमोक्रेसी को देखें, अमेरिका में डेमोक्रेसी को देखें, ये एक ट्रांजिशन से और तसलसल के अमल से और लोगों की जो पार्टिसिपेशन की वजह से वो निज़ाम बेहतर होगा। बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल। रशीद सैफी साहब, कल क्या तवक्को कर रहे हैं आप? टर्न आउट अच्छा होगा, लोग निकलेंगे? हम तो तहरीक पैदा कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं इसकी अहमियत क्या है, लोग खुद भी समझते हैं, अवेयर हैं इसका। देखिए, हमारी तो यही कोशिश है और यही ख्वाहिश और यही दुआ है कि एक तो ये पूरा अमल जो है वो बखैर व आफियत तकमील तक पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने हक़ राय दही का इजहार करें। आपने इब्तिदाइया में ज़िक्र किया कि बलूचिस्तान के 2 जो अफसोसनाक वाक़े हुए हैं, तो अल्लाह ना करे कि ऐसे मज़ीद वाक़यात हो। और चूँकि सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी तादाद पूरे मुल्क में तैनात है, तो हमारी तवक्को और दुआ यही है कि खैर से ये पूरा मरहला गुज़रे। लेकिन ओवरऑल इस दफ़ा अगर मैं पंजाब की हद से बाहर हो के बात करूँ, खैबर पुख्तनख्वा में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, बलूचिस्तान में उससे बढ़ के कन्फ्यूजन है। ना सिर्फ वोटर कन्फ्यूज्ड है बल्कि सियासी क़ुव्वत है, जो वहाँ की मुकामी सियासी क़ुव्वत है, उन्हें भी नहीं पता। इस पर आते हैं। लेकिन जो लोग, डॉक्टर साहब, जो लोग ये समझते हैं कि इस तरह की मज़मूम हरकतें करके डराया जा सकता है, धमकाया जा सकता है, बेवकूफ़ी मालूम होती है। हम 1 लाख से ज़्यादा शहादतों का नजराना दे चुके हैं दहशतगर्दी की जंग के ख़िलाफ़। अरबों डॉलर्स का हम नुकसान कर चुके हैं, सैकड़ों अरबों डॉलर्स का नुकसान कर चुके हैं। हम बड़ी रेजिलियंट कौम है, इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त नहीं बल्कि हम पिछले 20-25 साल से दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ सफ़ा रहा है। और इस खित्ते में सिर्फ नहीं बल्कि सारी दुनिया में अगर किसी रियासत और किसी मुआशरे ने सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ और उनके ख़िलाफ़ जंग करने में दी हैं तो वो पाकिस्तान की कौम है। तो ये एक ऐसी कशमकश है जो मैं समझता हूँ कि दहशतगर्द जो भी उनके पुष्टपनाह क्यों ना हों, कितनी भी ताकतें उनके पीछे खड़ी हों, वो हमारी रियासत के ख़िलाफ़ जंग कभी नहीं जीत सकते। मायूसी उनको होनी चाहिए। और ये जो हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, मासूम शहरियों को टारगेट कर रहे हैं, पुलिस को टारगेट कर रहे हैं, ये हारी हुई जंग के निशानात हैं, कभी नहीं जीत सकते। और कभी कोई अज़्म में मैंने पाकिस्तान की कौम में, रियासत में
ریاستی اداروں میں لوگوں میں کبھی عزم کی کمی نہیں دیکھی، کبھی ارادہ متزلزل نہیں دیکھا. تو یہ حالات پہلے بھی رہے ہیں، اب بھی ہیں، مشکل حالات ہیں، لیکن ہم نے اپنی قوم کو اس سے نکال کے آگے استحکام، سلامتی، امن اور ترقی کے راستے پہ ڈالنا ہے. تو اس کے لیے سب کو باہر نکلنا چاہیے. بلکہ یہ اگر دہشت گردوں کے مذموم ارادوں کو ہم نے ناکام کرنا ہے تو آپ اپنا حصہ اس طرح ڈال سکتے ہیں کہ کل جا کے قطار میں کھڑے ہو کے اپنا ووٹ ڈالیں. اور سیکیورٹی کے انشاءاللہ بھرپور انتظامات ہیں، کیے گئے ہیں. افواج پاکستان، پولیس، رینجرز، ایف سی، جہاں پر سیکیورٹی کی ضرورت تھی سلمان صاحب وہ سب کچھ موجود ہے. لیکن رشید صافی صاحب نے کنفیوژن کی بات کی. کنفیوژن کی کئی وجوہات ہیں، تو اس طرح کی وجوہات پیدا نہیں ہونی چاہیے تھیں، فی الحال ہو چکی ہیں. یہ چیز کتنی اثر انداز کرے گی کل کی ووٹنگ پر؟ دیکھیں مسعود، کنفیوژن اس میں کچھ پولیٹیکل پارٹیز بھی شامل تھیں، اس لیے کہ جب کسی کو اچھے رزلٹس نہ نظر آتے ہوں تو وہ کنفیوژن پھیلاتے ہیں. لیکن میں ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر بڑی پارٹیز تینوں برس اقتدار رہی ہیں. ٹھیک ہے، اصل چیز دیکھنی یہ ہے کہ عوام کے اعتماد پر، عوام کی امیدوں پر، ان کی تمناؤں پر وہ کتنی پوری اتری جو پاکستان کے اندر استحکام آتا. کنفیوژن کی بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی میں 5 سال کی مثال دے رہا ہوں مسلسل، کہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز حکومت کے اندر تھیں. تو کیا مہنگائی، بے روزگاری، غربت، پسماندگی؟ میرا ایک سوال ہے اس کے اوپر. سوال یہ ہے کہ یہ بالکل کہا جاتا ہے ساری پارٹیز حکومت میں رہیں، کیا آزادانہ حکومت میں تھیں؟ کیا واقعی بااختیار حکومتیں تھیں؟ کیا باقی وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں؟ دیکھیں آپ میرے سے ایسا سوال پوچھ رہے ہیں کہ بات چل نکلی تو پھر یہ بات تک جائے گی. دیکھیں ہم موردی الزام ٹھہرا رہے ہیں نا. نہیں تو بات یہ کہ پھر جب دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز عوام سے ووٹ مانگ رہی ہیں نا. میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے جمہوری معاشروں کو اٹھا کے دیکھ لیں، جب آپ عوام کی تائید اور حمایت سے آتے ہیں اور اپنے منشور کی بنیاد پر آپ حکومت پہ پہنچتے ہیں تو پھر آپ کو ڈیلیور کرنا پڑتا ہے. ہماری قومی سیاسی بدقسمتی یہ ہے کہ ووٹ عوام سے مانگتے ہیں اور مینجمنٹ کہیں اور ہو رہی ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ ڈیلیور نہیں کر پاتے. اور آج جو مایوسی، دیکھیں مایوسی کے باوجود لوگ کیوں پولیٹیکل اسٹیشن پہ جاتے ہیں؟ وہ تو اپنا حق رائے دہی لا کے ان کے سپرد کرتے ہیں اپنی امانت. یہ مسئلہ میں سمجھ رہا ہوں سلمان صاحب، لوگ مایوس نہیں ہیں، لوگ موٹیویٹڈ ہیں. وہ اپنے ووٹ سے تبدیلی لانے. مجھے اس دفعہ یہ تحریک میں دیکھیں آپ سے میں اختلاف کروں گا. آپ لوگ، ہم بھی بیٹھ کے یہی کام کر رہے ہیں نا کہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ بھی آپ ووٹ آ کے اپنا دیں. کچھ لوگ ہیں ان کو جگانے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر مجھے لگتا ہے لیکن میں سمجھتا زیادہ تر لوگ ہیں. دیکھیں میں آپ سے چلیں یہ کویسچن کرتا ہوں کہ آپ مجھے بتا دیں کہ 5 سال کی حکومتوں نے لوگوں کو کیا دیا ہے؟ خالد مسعود صاحب سے پوچھتا ہوں. خالد مسعود صاحب، 5 سال کی حکومتیں، کیا مورد الزام ان کو اس لیے ٹھہرانا چاہیے کہ انہوں نے حکمرانی کی، یا اس لیے ٹھہرانا چاہیے کہ جی آپ سیدھے راستے سے نہیں آئے؟ اور یہ جو الیکشن ہو رہا ہے اس میں سبق سیکھنا چاہیے ہماری سیاسی جماعتوں کو. پاکستان ایک نازک وقت میں موجود ہے. دیکھیں کنفیوژن کی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو بالکل یہ ایک بعض اوقات ہم گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات ہم چیزیں صرف جسے کہتے ہیں رونق بازار بڑھانے کے لیے بیان کر رہے ہوتے ہیں. لیکن میں آپ کو بالکل یہ حلفاً یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اس پورے جو پروسیس ہے الیکشن کا، اس میں عینی شاہد اس چیز کو کہ لوگوں کو ہر وقت کنفیوژن رہا ہے. اور ہاں کنفیوژن بھی شیپ بدلتا رہا ہے. مثلاً کچھ دیر پہلے تک، کچھ دنوں پہلے تک یہ تھا کہ الیکشن ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. میرے پاس ایک ملتان سے وہ MNA کا الیکشن لڑ رہا ہے، اور وہ انہوں نے کہا نا چھوٹی پارٹی کا، سلمان بھائی نے بات کی، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس وقت وننگ پوزیشن میں ہیں دونوں، ایک MNA اور ایک MPA. انہوں نے میرے سے 2-3 بار پوچھا. ان کا خیال ہوتا ہے کہ جرنلسٹ کو نا شاید بہت علم ہوتا ہے، حالانکہ سب پوچھتے ہیں. مگر اس کے باوجود آپ نے نوٹس کیا کہ اس دفعہ ایسا لگتا ہے کہ عوام الیکشن کے پیچھے بھاگ رہی ہے. وہ ٹھیک ہے، کنفیوژن ہے مگر بھاگ رہی ہے. دیکھیں کنفیوژن کی میں بات کر رہا تھا تو 2 بندے مجھ سے 3 بار انہوں نے تقریباً پوچھا ہے کہ خالد صاحب آپ کا کیا خیال ہے الیکشن ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے. اب اندازہ کریں جو خود کینڈیڈیٹ ہے وہ پوچھ رہا ہے. اچھا جب یہ شبہ دور ہوا کہ الیکشن ہو رہے ہیں تو اس کے بعد عوام کے ووٹرز کے بھی بہت سارے کنفیوژن ہیں. مثلا اب کنفیوژن کریٹ بھی کیے جا رہے ہیں بڑے عجیب و غریب قسم کے. میں جب ہم بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے آپ کو بتایا بھی ہوگا کہ وہ میرے عزیز ہیں، مطلب میں خود دیکھ چکا ہوں ان کے ووٹ کو کہ ایک سیم میاں بیوی کا ایک ووٹ جو ہے وہ اسلام آباد میں ہے اور ایک خانیوال میں ہے. جی اچھا بیٹے کا خانیوال میں ہے اور بہو کا اسلام آباد میں ہے. ملتان میں میرے ایک عزیز ہیں، ان کا ووٹ پچھلے 3 ہفتوں میں 2 بار تبدیل ہوا ہے. اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ دونوں بار جو ان کو 8300 پہ جو بھیجا ہے
اس کا جو اس میں گھرانہ نمبر ڈیفرنٹ ہے، ہم اندازہ کریں. اور بیگم کا ووٹ اور درستگی کا وقت نہیں ہے، درستگی کا وقت نہیں ہے. ٹائم دیا ہوا تھا، ٹائم دیا ہوا تھا. نہیں وہ تو انہوں نے ٹائم میں کیا ہے. پچھلے 2 ہفتے کے دوران ان کا تبدیل ہو چکا 2 بار. چلیں اس طرح کی شکایت ہو سکتی ہے، ہو سکتی ہے. اچھا بیگم کا ووٹ گھر سے 200 میٹر دور ہے، ظاہر سی بات ہے. ہسبینڈ کا ووٹ 8 کلومیٹر دور ہے، درمیان میں 55 پولنگ اسٹیشن ہے. ان چیزوں پر الیکشن کمیشن کو نوٹس دینا چاہیے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جزوی طور پر کہیں کہیں ہوگا. یعنی یہ نہیں کہہ سکتے کہ پورے کے پورے الیکشن میں پوری تمام ووٹر لسٹوں میں یہ کیفیت موجود ہوگی. اچھا آپ نے 5 سال کی جو بات کی ہے نا، اس میں مختصر سے یہ کہوں گا کہ اس میں ذمہ دار اگر جسے ہم کہتے ہیں نا کہ وہ جو مینجمنٹ والے ہیں تو ذمہ دار پولیٹیشنز بھی ہیں. وہ اس لیے کہ اگر پولیٹیشین کو یہ پتہ ہے کہ میں پاپولر ووٹ کے ساتھ نہیں آیا تو پہلی بات ہے کہ اس کو اخلاقی طور پہ نہیں آنا چاہیے. اور اگر وہ سمجھتا ہے کہ پاپولر ووٹ پہ آیا ہے اور اس کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا تو اس کو چاہیے کہ وہ ریزائن کرے اور دوبارہ آ جائے اور کو چھوڑے. چاہیے تو نہ کرتا تھوڑی دیر کوئی ایسا سر. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ تو یوٹوپیا کی باتیں کر رہے ہیں. اتنی مشکل سے حکومت نہیں ہوتی اور یہ آپ کے خیال میں اتنے پاپڑ بیلے یہاں تک الیکشن پہنچایا، کیا کچھ کیا. پھر وہ اخلاقیات کی بات کہاں آئین، کہاں عدالتی فیصلے، کہاں کیا. کوئی منشور کو ووٹ نہیں دیتا. جہاں ایم این اے اسمبلی کے اندر جس بل کو ووٹ دے کے آتے ہیں انہوں نے اس کو نہیں پڑھا ہوتا تو آپ توقع کرتے ہیں کہ جو ووٹر ہے وہ یہ الیکشن تو میں مانتا ہوں کہ اس پر منشور پہ نہیں ہو رہا. ڈاکٹر صاحب اس دفعہ الیکشن کیمپین میں کسی نے مینار پاکستان نہیں بھرا، یہ کیا ہوا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جلسے جلوس جو ہے نا اس دفعہ جو کیمپین ہے وہ سب ڈیوڈ قسم کی یا ایک لو کی کیمپین رہی. صرف آخری 1 ہفتے میں ہم نے دیکھا کہ مختلف جگہوں پہ 2 بڑی پارٹیوں نے جلسے کیے، چھوٹی پارٹیوں نے بھی کچھ جلسے کیے. تو اس کی وجہ سے کیمپین کی ڈیوریشن جو ہے ایکچولی جو کہ اتنی تھوڑی تھی، جس کی وجہ تو ایک تو یہی تھا کہ جیسے پہلے سوال تھا کہ الیکشن ہوگا کہ نہیں ہوگا، وہ کنفیوژن موجود تھا. دوسرا جو کنفیوژن ہے جس کا ابھی تذکرہ ہوا ہے کہ فیملی کا ووٹ بہت سی جگہوں پہ سپلٹ ہے، ایک فیملی کا ممبر ادھر ہے، ایک فیملی کا ممبر. تیسری جو سب سے بڑی وجہ جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں اور تھے اور ہیں وہ یہ ہے کہ جو اقتصادی مسائل عام آدمی کے بڑھے ہیں پچھلے کہنا چاہیے 5-7 سال کے اندر، اور تسلسل سے پچھلے 5 سال میں 2 حکومتیں آئی ہیں اور انہوں نے اس چیلنج کو کہ لوگوں پہ اکنامک پریشر اور خاص کر یوٹیلیٹیز کی جو پرائسز ہیں، بجلی، گیس، اس قسم کی یہ پریشانی تو سب کے ساتھ ہے. تو اس کی وجہ سے بھی کنفیوژن ہے کہ کیا الیکشن اس بات کی گارنٹی دے گا کہ لوگوں کے اقتصادی مسائل حل ہو جائیں گے. اس پہ کوئی پارٹی اس کے لیے تو ڈاکٹر صاحب لازمی ہے نا اپنے ووٹ کا استعمال کریں. ہاں میرا خیال یہ بیٹھا تو نہیں ہوگا نا اس کے لیے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ ووٹ کا تو وہ اسی لیے پریشان ہیں. بہت سے لوگ تو یہ کہتے ہیں ہم ووٹ ڈالیں گے تب بھی ہماری اکنامک کنڈیشن پوری نہیں ہوگی. تو یہ ایک امید بھی ہے، نا امیدی بھی ہے، دونوں رجحانات آپ کو نظر آتے ہیں. اکنامک سچویشن تو ڈاکٹر صاحب دیکھیں اب تو جو پاک فوج نے بیڑا اٹھایا ہے اور جو اقدامات کیے ہیں اور نگراں حکومت جو پرائیویٹائزیشن کر رہی ہے اور باقی جو ہمارے معاہدے وغیرہ ہیں، یہ جو آپ بات کہہ ہم نے تو آگے اب اس سمت میں ہی چلنا ہے نا، حکومت کوئی بھی آ جائے. یہ آپ میکرو اکنامکس کی بات کر رہے ہیں یا میکرو اکنامکس کی بات کر رہے ہیں. میں بات کر رہا ہوں مائکرو لیول پہ. ایک عام آدمی کی اس نے آٹا خریدنا ہے، اس نے کوکنگ آئل خریدنا ہے، نمک مرچ خریدنا ہے، وہاں زندگی دوبر سے دوبر اس وقت تو دوبر ہے. مگر الیکشن کے بعد یہ جو میکرو سچویشن میں یہاں ڈسکس کر رہا ہوں یہ جا کے ٹرانسلیٹ ہوگی نا مائکرو میں. اللہ کرے ہو جائے. یہ امید رکھنی چاہیے صافی صاحب. لیکن اس میں مسعود بھائی میں ایک بات کہوں گا کہ دیکھیں اس وقت جو پرابلم ہے وہ چند ادارے ہیں جو ہماری اکانومی کو کھا رہے ہیں. مثلا پی آئی اے ہے، مثلا ریلوے ہے. وہ تو ہو رہا ہے نا کام. اچھا میں اس میں جو میرا موقع وہ یہ ہے کہ یہ جو لوگ کر رہے ہیں نگران ہیں، بنیادی طور پہ یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. سر دے کے گئی تھی نا پچھلی حکومت. جو مینڈیٹ والے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. پچھلی حکومت باقاعدہ مینڈیٹ دے کے گئی تھی نا، قانون سازی کر کے دے کے گئی تھی نا. قانون کے مطابق نہیں ہے. اچھا نہیں ہے سر. یہ جو آتے ہیں الیکٹ ہو کر پی آئی اے کی کبھی انہوں نے نہیں کرتے. اسٹیل مل نہ چلاتے ہیں نہ بیچتے ہیں. ہر اپوزیشن کہتی ہے کہ ہم آگے کریں گے، حکومت پہ پہنچنے کے بعد وہ نہیں کر پاتے. یہ ناکامی ہے ان کی. اور آپ نے کہا کہ فوج کے ادارے نے، اس میں کوئی شک نہیں کہ فوج کا سپہ سالار اپنا اثر و رسوخ بروئے کار لاتا رہا.
کیا یہ فوج کی بنیادی ذمہ داری ہے یا الیکٹڈ سر گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے؟ جب اس طرح سے وہ آئیں گے سیٹل کرتے ہیں نا سر، چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد بھی اگر ٹانگیں کھینچیں گے چاہے کسی کی بھی حکومت ہو تو پھر یہ تو ہوگا نا. صاحب صاحب ایک سوال کا جواب پہلے مجھے دیں، وہ نہیں مل رہا. دیکھیں گزشتہ الیکشنز میں ہم نے دیکھا کہ جو پارٹی مینار پاکستان بھر دیتی تھی ہم کہتے تھے اس کی حکومت آ رہی ہے. تو وقت بھی تھا، وسائل بھی تھے، لیکن پھر بھی کوشش نہیں کی گئی. کیا سیاسی پارٹیاں سکڑ گئی ہیں، ڈر گئی ہیں کہ اگر وہ ایسا کوئی اقدام کریں گی تو ایکسپوز ہو سکتی ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے کہ سیاسی جماعتوں پہ عوام کا اعتماد کم سے کم ہوا ہے، اور اگر آپ مینار پاکستان بھرنے والوں کی بات کر رہے ہیں جو لاسٹ ٹائم جنہوں نے بھرا تھا وہ تو میدان میں ہے ہی نہیں، آپ ان سے کیا توقع لگا رہے ہیں. دوسری جس جماعت جو اس وقت لیڈ کر رہی ہے، جو سرویز ہمیں بتا رہے ہیں اور جو اشارے ہمیں مل رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون، ان کو بھی شاید یہ خدشہ تھا کہ ان سے شاید لیڈ کر رہی ہے. ظاہر ہے آپ بالکل لیڈ کر رہی ہے. آپ کے جتنے بھی سرویز آ رہے ہیں گیلپ سے لے کر BBC تک، اور وہ ہم تو وہی پیمانہ ہے ہمارے سامنے. اچھا، اور مسکراہٹ ان کی بھی یہی بتا رہی ہے. یہ وہی آرگینک تجزیہ یا سنتھیٹک؟ یہ دونوں ملا کے آرگینک اور سنتھیٹک ملا کے. اچھا، مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، یہی سے شروع کرتے ہیں، یہی سے گفتگو شروع کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا، ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. الیکشن 2024 الیکشن ٹرانسمیشن دنیا نیوز پر جاری ہے. پینل ہمارے ساتھ موجود ہے. پروفیسر جناب رسول بخش رئیس صاحب. سر، ہر الیکشن کی کچھ نہ کچھ یونیکنیس ہوتی ہے، کوئی خاص بات ہوتی ہے. کوئی آئین ساز الیکشن تھے، کسی میں روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگا اور وہ کامیاب ہوا، کسی میں اندھیرے مٹانے کی بات ہوئی. اس الیکشن میں یونیک کیا ہے؟ دیکھیں، اس میں ایک خاص بات نہیں ہے، کئی خاص باتیں ہیں. ایک خاص بات ان چند خاص باتوں میں سے یہ ہے کہ جو گزشتہ انتخابات تھے جی، اور جس میں کہ پاپولر ووٹ کے لحاظ سے جو سب سے بڑی سیاسی جماعت تھی اور قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے اراکین کی تعداد میں بھی سب سے بڑی پارٹی تھی، وہ اس وقت انتخابات میں حصہ نہیں لے سکتی. قانونی، آئینی، سیاسی اور قسم کے تقاضے ہیں. ایک ایسا ماحول ہے کہ بالکل پاکستان میں پہلا ایسا نہیں ہوا. دوسری جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کو انتخابی مہم چلانے کے لیے اتنا وقت نہیں ملا جتنا ماضی میں ملتا تھا، جس کی وجہ سے کہ سب سیاسی جماعتوں کو جو اس وقت میدان میں ہے دشواری ہوئی ہے. تیسری جو اس کے بارے میں بات ہے وہ یہ ہے کہ مہینوں تک لوگوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ انتخابات ہوں گے نہیں ہوں گے. پتھر پہ لکیر کا فیصلہ آنے کے بعد بھی لوگوں کو یقین نہیں. تب بھی لوگوں کے ذہن میں شکوک و شبہات تھے جو میڈیا نے دور کرنے کی کوشش کی، لیکن سیاسی جماعتوں نے بھی آگے بڑھ کے آگے اتنا باتیں نہیں کی کہ بالکل ہوں گے. وہ بھی خود کنفیوژن کا شکار تھے. چوتھی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک ایسے ماحول میں ہو رہے ہیں جب پاکستان کی معاشی، سیاسی، سماجی اور امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ اتنا اب تک کبھی نہیں تھی. تو یہ تمام ساری چیزیں ہیں. اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ لوگ اگر نکلتے ہیں اور مستقبل کا فیصلہ اپنے ووٹ کے ذریعے کرتے ہیں اور اکثریت میں کرتے ہیں، جو ظاہر ہے کہ جو لوگوں نے اندازے لگا رکھے ہیں ان اندازوں کے مطابق نتائج نہ نکلیں، مختلف بھی نکل سکتے ہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ وہی نتائج ہوں جو عوام چاہتے ہیں، اور وہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب وہ ووٹ کے لیے نکلیں باہر اور مہر لگائیں اور بھرپور طریقے سے ووٹ ڈالیں. ایک اور خاص بات ہے سلمان غنی صاحب اس میں یونیک جو مجھے محسوس ہوتی ہے، اور وہ یہ کہ وہ پار جو پولیٹیکل فورسز نے لوز کی، جو گراؤنڈ چھوڑا، ایک مرتبہ پھر پولیٹیکل فورسز کی انٹری ہوگی اور وہ آہستہ آہستہ جو ایک ہمارا نظام کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ ہم جمہوریت کی طرف سفر کر رہے ہیں ایک طویل عرصے سے، وہ سفر ایک بار پھر شروع ہوگا. مسعود، ایک بات آپ نے جب پتھر پر لکیر کی نا، تو میرا خیال ڈیو کریڈٹ اسی شخص کا ہے. اس لیے کہ اگر آپ کو یاد ہو، ذرا اس ماحول میں واپس چلتے ہیں. ہمارے پروگرام تھنک ٹینک میں بھی لوگوں کی رائے یہ تھی کہ الیکشن نہیں ہو رہے، لیکن پتھر پر لکیر نے پاکستان کے اندر ماحول بنایا. اور وہ چھوٹے بینچ نہیں تھے، وہ بڑا بینچ تھا، اور بڑے بینچ کے فیصلے بھی بڑے آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس شخص نے اس وقت پتھر پر لکیر کہہ کے یہ ثابت کر دیا کہ الیکشن ہوں گے. اس کے بعد ماحول بننا شروع ہوا. اب آ جائیں کہ پازیٹیو بات کیا ہے. میرے خیال میں پازیٹیو بات یہ ہے کہ پاکستان کی کسی پولیٹیکل پارٹی نے
इस इलेक्शन का बाइकाट नहीं किया। मुश्किल सूरत हाल आई PTI के बारे में, मैं खुद एक सहाफ़ी होने की हैसियत से समझता हूँ कि उनका इंतखाबी निशान उन्हें मिलना चाहिए था। हर इलेक्शन में देखिए, हमारा कौमी अलमिया नहीं, हर इलेक्शन में हमारा एक प्राइम मिनिस्टर नहीं होता, हमारे हर इलेक्शन में एक पार्टी टारगेट होती है। तो एक तनाव और टकराव की कैफियत थी, मुकदमात थे, जेलें थी, सहूलतें थी। अब जो सूरत हाल पैदा हुई है ना, ये एक नई सूरत हाल है, माजी के अंदर भी होती थी। कि आपको याद है कि पिछली दफ़ा जब हम यहाँ बैठे थे 2018 में, तो उस वक्त सबको पता था कि कौन आ रहा है, इसलिए कि थपकी होती है। अब इस वक्त हम उस तरह, मैं क्लियर नहीं हूँ कि कौन आ रहा है। मैं ये कह रहा हूँ, बिल्कुल उस वक्त जो कैफियत थी, और आपने कहा जमहूरी सफ़र जो है उसका फ़ायदा पता क्या होता है। उस वक्त भी एक लीडरशिप जेल में थी और अपनी बेटी के साथ थी। यहाँ तक बेगम जो है बिस्तर मरग पे पड़ी थी, लेकिन उन्होंने कहा कि हमने जमहूरी अमल का हिस्सा बनना है। फ़ायदा क्या हुआ, उस इलेक्शन में वो पंजाब की अक्सरियती पार्टी बने, रिजल्ट जब आए। लेकिन पाकिस्तान में अक़लियत को अक्सरियत पे और अक्सरियत को अक़लियत पे करने, इसका नुकसान हमने, मुल्क टूट गया था। मैं समझता हूँ कि अक्सरियती पार्टी जो है, मेरा तो राय ये है कि पाकिस्तान के अवाम किसी एक पार्टी को वोट दे ताकि उसे जवाबदेह बनाए। मखलूत हुकूमतों का तजर्बा पाकिस्तान में अच्छा नहीं रहा। बहरहाल ये तो अब पार्टियां खुद ही, हम जैसा भी सब गुफ्तगू कर रहे थे, आप जो बात कर रहे थे वहीं से आगे बढ़ाती कि पार्टियां श्रिंक होती महसूस हो रही हैं। नून लीग, उसका गढ़ लाहौर, यहाँ पर उसको मेहनत करनी पड़ रही है। जनूबी पंजाब इत्तेहाद मुख्तलिफ बदलते रहते, वहाँ पर एक अलग कैफियत है। सिंध में अलग कैफियत है, बलूचिस्तान में अलग कैफियत है। बड़ी पार्टी जो मुल्क, पूरे मुल्क की पार्टी हो, ये क्लेम शायद किसी के पास भी नहीं, और जिसके पास था वो जेल में। जी बिल्कुल, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, और ये सबसे ख़तरनाक बात है, क्योंकि पंजाब की जो बड़ी पार्टी है, जो मुल्क की भी बड़ी पार्टी कहलाती है, लेकिन वो सिर्फ पंजाब तक महदूद होके रह गई। और स्पेशली हमने इलेक्शन कैंपेन में देख लिया कि उनकी प्रायोरिटी सिर्फ पंजाब है। फिर अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करें तो उनका ज़्यादा फोकस सिंध पे रहा। वो गोचे बिलावल भुट्टो जरदारी ने बहुत ही एक डायनेमिक कैंपेन चलाई और पूरे मुल्क के उन्होंने दौरे की, लेकिन उनका फोकस कराची और फिर इंटीरियर सिंध है। इसी तरह बाकी जो सियासी जमातें हैं या इलाकाई जमातें हैं, ANP की बात करें, MQM की बात करें, BNP की बात करें, वो उनके अपने अपने पॉकेट्स है। जमात इस्लामी एक मुलगीर जमात ज़रूर है जो कराची से लेकर चतराल तक मौजूद है, लेकिन बदकिस्मती से उनकी पार्लिमानी ताकत इतनी नहीं होती अमूमन। इस वक्त सबसे बड़ी कन्फ्यूजन यही है कि आपके पास लीड करने वाली कोई मुल्गीर जमात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये एजाज़ हासिल हो गया था, लेकिन उन्होंने भी रियासत के साथ गैर ज़रूरी लड़ाई झगड़े लड़ के अपने आप को बंद गली में बंद कर दिया है। ये उनकी अपनी सियासी गलतियों का एक नतीजा है, और शायद इस्टेब्लिशमेंट के अपने हद से ज़्यादा गुस्से का भी एक आंसर उसमें हो सकता है। लेकिन इस वक्त जो आपका सवाल है, ये सबसे मायूसकुन पहलू है, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि कल के दिन को हम इग्नोर करें। देखिए, मेरी भी कुछ ख्वाहिशात हो सकती है, मैं भी चाहता हूँ कि इस मुल्क में इनकलाब आए, लेकिन मैं उसके लिए कुछ ना कुछ तो मुझे करना पड़ेगा। ये इनकलाबी पार्टी का अब कल का दिन उनका इंतकाम का दिन है। इंतकाम जमहूरी अंदाज से, वो जमहूरी अंदाज से ले, और इस अंदाज से ले कि हर बंदा जो नक्का कोका सुनने वाले हैं, जो जान जाएगी और क्या होगा, वो गाने सुनने वाले अगर अपनी कीबोर्ड को छोड़ के पोलिंग बूथ्स का और पोलिंग स्टेशन का रुख करेंगे, तो ये उनका सबसे बड़ा इंतकाम होगा। सबसे बड़ा टर्नआउट अगर आएगा तो उनका रास्ता रोकने वाला कोई नहीं होगा। और उनका निशान लेने के बाद और आप कहने के बाद कि देखिए, निशान लेने का उनको ज़रूर नुकसान हुआ है मसूद भाई, लेकिन उनको मैनेज किया गया है उस तमाम चीज़ों को। अगर मैं KP की बात कर लूँ, हर बंदे को इस वक्त पता है कि उस पार्टी का उम्मीदवार कौन है, चाहे उसका निशान बैंगन हो, चाहे बोतल हो, चाहे व्हीलचेयर हो। आज तक जो इलेक्शन आए हैं, इस तारीख तक इलेक्शन आए हैं, और ये सब कुछ हुआ है, ये इसलिए हुआ है कि कल जाकर वो भर दें डब्बे और कुछ का कुछ हो जाए। देखें, मेरी बात, ये लोगों का एक सवाल है जहन में, उनको क्लियर होना चाहिए कि डब्बे भरने का लफ्ज़ आप बार बार सवाल करते हैं, वोटों से डब्बे भरते। देखें मसूद, ऐसे है कि आपने पूछा कि इस इलेक्शन में क्या कोई यूनिक बात है। मैं समझता हूँ कि इसमें दो चीज़ें यूनिक जो मुझे फील हुई हैं। पहली ये कि इससे पहले हमारे इलेक्शंस में एक इलेक्शन मैनेजमेंट प्लान बनता है, ठीक है, और वो ये होता था कि इलेक्शन से पहले बनता था और इलेक्शन के बाद तक वही प्लान चलता था।
इस बार एक तो ये है इसमें जो नयापन कि हर चौथे दिन इलेक्शन प्लान बनता है और हर चौथे दिन तब्दील होता है। वो इसलिए कि जो प्लान चलता है तो आगे चलता नज़र नहीं आता, तो फिर उसको दोबारा रीडिज़ाइन किया जाता है। वो रीडिज़ाइन में फिर कोई ख़राबी रह जाती है और उसका ख़राबी में जो जिसको ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, जिसको फ़ायदा होता नज़र आता है, तो फिर उस प्लान को तब्दील किया जा रहा है। जमहूरियत का हुस्न है ना, रुजू किया जा रहा है। हाँ, जमहूरियत का हुस्न नजर आ रहा है। अच्छा, रुजू किया जा रहा सिस्टम के अंदर सराहियत करके आए जी, जमहूरियत का और इसमें एक जो पॉजिटिव चीज़ है वो ये है, यही तो पॉजिटिव है सर। नहीं ये मैं पॉजिटिव नहीं कह रहा, वो इसलिए कि अगर एक मंसूबा हो ना तो लोगों को भी पता होता है कि यार क्या नहीं करना सर, मंसूबा देखिए, मुल्क की सिमत तो हमें पता है है। अच्छा, और इसमें तो कोई डाउट नहीं होना अब मैं आपको चाहिए। मुल्क की माशी सिमत क्या होगी, इक़्तिसादी सिमत क्या होगी और मुल्क की जो माशरती सिमत है वो क्या होगी, उसका तयन शायद हो चुका है। तयन तो बड़े अरसे से पहले हो चुका है, उस पर अमल किया जाए तो तब बात है ना। इंशाअल्लाह। मतलब आपके ख्याल में प्लान पे यकसुई है? इंशाअल्लाह। देखिए सर, प्लान क्या, मुल्क ने, हम सभी स्टेक होल्डर हैं, इदारे भी, आवाम भी, मीडिया भी, सभी स्टेक होल्डर हैं ना इस सिस्टम के। लेकिन तो इस सिस्टम में को हमें समझना चाहिए, कहीं पर बादशाहतें हैं, जमहूरियत का नाम भी नहीं है लेकिन डिलीवर कर रही हैं, कहीं पर मिक्स सी चीज़ है हमारी जैसी, डिलीवर कर रही है। हमारे यहाँ डिलीवर क्यों नहीं कर रही सर? मैं थोड़ी सी एक मिनट, नहीं इसमें मैं एक चीज़ जो मैं पॉजिटिव बात कहना चाहता था जो मुझे दिखाई दी वो ये है कि आज ये जो कुछ है एक पार्टी का ज़ेर ताब है ना, तो जैसे साहब ने कहा है ना, उसमें उनके अपनी कुछ चीज़ें थी जो गलत डिसीजंस थे। बेशक। अच्छा, जमहूरी तौर पर अगर देखें तो सबसे जो गलत डिसीजन था वो उनका अपनी जो असम्बलियों से रिज़ाइन थे। अच्छा, जब असम्बलियों से रिज़ाइन थे तो वो टोटल मैं समझता हूँ कि गैर जमहूरी एक रवैया था, लेकिन रजू ये किया कि उन्होंने उन तमाम गलतियों के बाद गैर जमहूरी क्यों सर? देखिए गैर जमहूरी इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अगर असम्बलियों में रहते हैं ना तो आप इस सिस्टम को सर, अगर वो समझते हैं कि मैं हुकूमत में परफॉर्म नहीं कर सकता नहीं, और मैं इस ये असेंबली परफॉर्म नहीं कर सकती, एक आईनी अमल चल रहा है। आईनी अमल था ना, अदम एतमाद को रात को आपने स्पीच की कि हम फेस करेंगे, मैं स्पोर्ट्समैन हूँ, तो सुबह असेंबली तोड़ दी आपने। ये सर, कोई वो ये कोई आईनी अमल? लेकिन उसके बाद उसके बाद नहीं, सुबह असेंबलियों की बात हो रही है ना सर, सुबह असेंबली रिजाइन की बात हो रही है, फिर अपनी असेंबलियां तोड़ दी। देखिए वो एक नया फर्स्ट क्रिएट करना चाहते थे, यही गलती की बात हो रही है ना। देखिए माजी मैं नहीं चाहता गुफ्तगू माजी की तरफ जाए, उसमें बात कर रहा हूं, बड़ी इसमें बहस हो सकती है, क्योंकि उस वक्त अपोजिशन जमातें ये कहती थी जनाब इस्तीफा दीजिए, इलेक्शन कराते, वो तो देखें, फिर बाद में कहने लगे हम ब्लफ कर रहे थे। नहीं देखें, आईनी अमल था ना, गलत तो नहीं था सर, इंडिजिनस था और सर आईनी अमल था, आप उसे फेस करते इंडिजिनस था। देखिए हम सर, इंडिजिनस अगर असेंबली के अंदर मौजूद रहते 29 मई नहीं होना सर, इंडिजिनस अमल था, बस इतना बता दीजिए। आपने खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारा। मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको रिकॉर्ड की बात बताता हूँ। मैं पंजाब असेंबली का स्पीकर सप्तान खान, आज वो इलेक्शन नहीं लड़ रहा, उसने कहा हमें किस काम पे लगा दिया गया है। 90% उनकी कैबिनेट कह रही थी ये गलत कर रहे हैं, अपनी असेंबली तोड़ के। आप कौम को कहाँ लेके चले गए? सर, उनकी गलतियां अपनी जगह, लेकिन असेंबली तोड़ना गैर आईनी नहीं था। नहीं गैर आईनी से बड़ा गैर आईनी नहीं था, गैर जमहूरी था। गैर जमहूरी कैसे सर? आइन कह रहा है अगर आप परफॉर्म नहीं कर सकते आप मैं रिकॉर्ड की बात बताता हूँ। इन्होंने कहा था कि जी मैं आगे डिलीवर ना कर पाया, मैं आवाम के पास जाऊंगा। जब वो लेटर लहरा रहे थे तो वो तोड़ते असेंबली अपनी, कहते मैं आज जा रहा हूँ आवाम की अदालत पे। क्यों नहीं गए? देखे जो लोग चोर दरवाजों से आते हैं फिर वो इसी तरह जाते हैं। अच्छा, चोर दरवाजों से बहुत सारे लोग आए हैं। ये तो बात जो मैं पॉजिटिव बात कर रहा था ये थी कि उन्होंने इस तमाम इब्तला के दौर में तमाम तर जिसे कहते हैं कि जो जबरो इस्तबदाद में मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगा, उन्होंने इलेक्शन के बाईकाट का फैसला नहीं किया और इसका हिस्सा बने। सबसे अच्छी बात है, ये सबसे अच्छी बात है। ये वाहिद चीज़ है जो रोशनी की किरण है, जो मैं ये बताती है कि इस मुल्क में जो जमहूरियत है वो इंशाल्लाह मौजूद है सर, आएगी, हम आगे बढ़ेंगे। डॉक्टर साहब, जो चोर दरवाजों से आते हैं कौन नहीं आया? देखिए बात ये है, अब क्या हो रहा है? देखिए बात ये है कि माजी में अब पढ़ने से क्या मिलेगा आपको। बात ये है कि हम माजी में से अपनी मर्जी की चीज़ें निकाल के एक नया वर्जन क्रिएट कर देते हैं। माजी को अगर पढ़ने है तो टोटलिटी ऑफ माजी को पढ़िए, सही बात, टोटलिटी को पढ़िए और डिटैच होके पढ़िए। और ये देखिए जमहूरियतें जहाँ कामयाब हुई हैं वहाँ इस किस्म के मसले किस तरह हल हुए, जहाँ नाकाम हुई हैं वहाँ वो क्या होता रहा है। अब आप इलेक्शन पे फोकस कीजिए, उसमें अच्छा था बुरा था जैसा था वो हो गया। जो भी भुगत लिया जो है। अब आपको ये देखना है कि ये इंतखाब की को हम किस तरह वैल्यूएट करेंगे,
کن بنیادوں پہ انتخاب کو ایویلویٹ کیا جاتا ہے اور کس طرح کل کا جو حالات ہیں، کل کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ کس طرح جو ہے امپیکٹ کرے گا اس کے رزلٹ کا. تو ہمیں تو کل کی اور پرسوں آنے والے پرسوں کی ہمیں بات کرنی چاہیے. ماضی میں اب کیا ہو کے کریں گے وہ اس کے لیے بحثوں کے لیے اور بہت سا وقت ہمارے پاس. بالکل درست، بالکل درست. آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے سر؟ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ الیکشن کمپین میں جو سب سے بڑی تحریک چلاتے ہیں وہ مقامی کارکن ہوتے ہیں، اور کسی بھی سیاسی جماعت کے پاس وہ مقامی کارکن نہیں ہے جو ہر حلقے میں موجود ہوں اور کسی کے دروازے پہ جا کے دستک دیں، کھڑے ہو کے منشور پیش کریں، بات کریں اور ترغیب دیں کہ آپ نے ہماری جماعت کو ووٹ دینا ہے. وہ صرف ایک سیاسی جماعت میں اہلیت ہے، وہ صرف جماعت اسلامی ہے. باقی دیگر جماعتوں نے اپنے کارکن پیدا ہی نہیں کیے، نہ ان کی تربیت کی ہے. یہ موسمی کیڑوں کی طرح یا بٹیروں کی طرح یا پرندوں کی طرح وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور وہ اکٹھا کرنے والے امیدوار ہوتے ہیں، سیاسی جماعتیں نہیں ہوتی. سیاسی جماعتوں کے ساتھ ساتھ جو امیدوار ہیں ان کی ایک تو اپنی وابستگی ہوتی ہے، دوسرا سیاسی جماعتوں کی جو موجودگی ہے حلقوں میں وہ امیدواروں سے جمہوری ممالک میں کہیں زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وہ پہلے آتی ہیں، امیدوار بعد میں آتے ہیں. ہمارے ہاں امیدوار پہلے آتے ہیں، سیاسی جماعتیں بعد میں آتی ہیں. اس لیے سیاسی جماعتوں میں جو سب سے بڑی کمی ہے یہ بڑے بڑے نعرے اور بڑے بڑے جلسے اور بڑے بڑے رہنما جن کو بھی آپ کہہ دیں، اپنی غیر جمہوری رویوں کو، یہ جو نامزدگی ہے ہمارے امیدواروں کی، اور ساتھ ساتھ یہ کہ اپنے خاندان کو اور اپنی گدی کو تو مضبوط کرتے ہیں لیکن پارٹی کو انہوں نے مضبوط نہیں کیا، نہ اندر سے نہ باہر سے. عوام سے جوڑنے کا طریقہ صرف جلسے جلوس نہیں کرنا، ان کو جوڑنے کا طریقہ ان کے درمیان میں سے کارکن پیدا کرنا. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے سر، پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں. بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ سیاسی جماعتوں میں خود کتنی جمہوریت موجود ہے. اگر ان کے اندر جمہوریت ہوگی تو ملک میں جمہوریت ہوگی. تو ایک سفر تو ہے لیکن اس پر بات ضرور ہونی چاہیے. ایک بریک کے بعد اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.